बन्नू में CTD के दफ्तर में धमाके और फायरिंग, अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज। और आपको बताएंगे अमेरिका ने कहा है कि बन्नू में जारी सूरत हाल पे नजर रखे हुए हैं, और ये भी बताएंगे कि दिल्ली के मुनफरिद रेस्टोरेंट के बारे में जिसने खवातीन को बाइख्तियार बनाया। ये BBC उर्दू सर्विस है। आसिया अंसर से खबरें सुनिए। खैबर पख्तूनख्वा के जिला बन्नू में इंसदाद दहशतगर्दी के दफ्तर पर शिद्दत पसंदों के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेज ने ऑपरेशन किया है। इलाके में धमाकों और फायरिंग की आवाज़ें सुनी गई हैं। उधर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान बैरिस्टर सैफ का कहना है कि मुगव्वी अफराद को अस्करियत पसंदों से बाहिफाजत बाजियाब करवा लिया जाएगा और सूबे में अमन व अमान पर कोई समझौता नहीं होगा। मजीद तफसील अजीजुल्लाह खान से। बन्नू छावनी में वाक़ है, जहां जेर हरासत शिद्दत पसंदों ने सिक्योरिटी एहलकारों को यरगमाल बना लिया था। इस इमारत का मुहासरा 3 रोज से जारी था और मुज़ाकरात में नाकामी के बाद आज दोपहर बड़ी कार्रवाई की गई है। इससे पहले मकामी अमायदीन और इंतजामी अफसरान के जरिए मुज़ाकरात किए गए, लेकिन उनमें कोई कामयाबी नहीं हुई। शिद्दत पसंद अफगानिस्तान जाने के लिए महफूज रास्ते का मुतालबा कर रहे थे। पुलिस ज़राए ने बताया कि इस इमारत की क्लियरेंस का काम जारी है। बन्नू छावनी के दाखिली और खारजी रास्ते 3 रोज से बंद हैं, जबकि शहर में आज तमाम तालीमी इदारे बंद रहे। शिद्दत पसंदों ने इस इमारत में जेर हरासत दीगर मुल्जिमान और सिक्योरिटी एहलकारों को यरगमाल बना लिया था। दूसरी जानिब अमेरिका ने कहा है कि वो बन्नू में जारी सूरत हाल से वाकिफ है और इस पर नजर रखे हुए है। प्रेस ब्रीफिंग में अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान नेड प्राइस ने कहा कि वो जिम्मेदारों से यरगमालियों की फौरी रिहाई पर जोर देते हैं। मजीद तफसील बिलाल मुगल से। अपनी प्रेस ब्रीफिंग में अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान नेड प्राइस ने कहा कि वो इस वाक़े के जिम्मेदारों से यरगमालियों की फौरी रिहाई पर जोर देते हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी हुकूमत अफगानिस्तान में और पाक अफगान सरहद के साथ मौजूद दहशतगर्दों समेत ऐसे मुश्तरका चैलेंज में अमरीका की शराकतदार है। नेड प्राइस ने कहा कि अमरीका ने इस चैलेंज से निमटने में पाकिस्तानी हुकूमत की मदद की है और वो इस मौजूदा सूरत हाल या वसीतर सूरत हाल से निमटने में मदद के लिए भी तैयार हैं। ताहम उन्होंने कहा कि इस हवाले से पाकिस्तानी हुकूमत से इस्तफसार किया जाना चाहिए। पंजाब असम्बली के स्पीकर सप्तैन खान ने गवर्नर पंजाब की जानिब से सूबाई असम्बली का इजलास बुलाने के अमल को गैर कानूनी करार देकर इजलास का नोटिफिकेशन जारी करने से इनकार कर दिया है। इसी मामले पर एडवोकेट जनरल अहमद ओवैस ने कहा कि जब एक इजलास चल रहा हो तो उस दौरान वजीर आला को एतमाद का वोट लेने के लिए नहीं कहा जा सकता। तफसील सुनिए जैन खान से। BBC से बात करते हुए एडवोकेट जनरल अहमद ओवैस ने कहा कि पंजाब असम्बली का इजलास अक्टूबर से चल रहा है, इसलिए एतमाद का वोट लेने का कहना गैर आईनी है, जिसे स्पीकर रूलिंग के जरिए मुस्तरद कर सकते हैं। ताहम इस हवाले से स्पीकर की रूलिंग को अपोजिशन अदालत में चैलेंज कर सकती है और तहरीक अदम एतमाद के लिए इजलास जारी होने या न होने की कोई कैद नहीं। वाज़ेह रहे कि गवर्नर पंजाब ने वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा होने के बाद इन्हें ऐवान से एतमाद का वोट लेने को कहा है। तवानाई बचत के लिए हुकूमत ने मुख्तलिफ इक़दामात का ऐलान किया है, जिसके तहत बिजली की बचत के लिए शादी हॉल रात 10 बजे जबकि मार्केट्स और रेस्टोरेंट रात 8 बजे बंद करने की तजवीज़ सामने आई है। काबीना के इजलास के बाद वफाकी वज़ीर ख्वाजा आसिफ ने कहा कि सरकारी दफातर में 20% अमले की वर्क फ्राम होम की तजवीज़ भी पेश की गई है और तवानाई बचाने के लिए ई-बाइक्स भी मुतारिफ करवाई जा रही हैं। एनर्जी एफिशिएंट जो है, अगर घरों में फैंस का, एयर कंडीशनर का और आइडल कैपेसिटी पेमेंट जो है तकरीबन जो है ना 8-9 हज़ार मेगावाट बिजली जो है ना आप ऑन एवरेज जो है ना बचा सकते हैं। उससे आप हिसाब लगाएं कि फ्यूल की कितनी आपकी बचत होगी। और ई बाइक्स जो है जो हम इंट्रोड्यूस कर रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, की जो पेट्रोल पे चल रही हैं वो फेज आउट हो जाएंगी, उसकी जगह इलेक्ट्रिक बाइक्स जो है आ जाएंगी। उसकी ऑलरेडी इंपोर्ट स्टार्ट हो चुकी है। दिल्ली की निजामुद्दीन बस्ती की कुछ खवातीन ने मुकामी खानों का एक अनोखा रेस्टोरेंट खोला है जो न सिर्फ कस्टमर्स को खाने का मजा देता है बल्कि इन खवातीन को बाइख्तियार भी बना रहा है। ये सिलसिला आगा खान फाउंडेशन ने शुरू किया है, जिनकी नुमाइंदा जियोस्तना लाल कहती हैं कि उनका मकसद खवातीन को माली खुद मुख्तारी देना है। ये जो महिलाएं थी ये न्यूट्रिशन पे काम करना हमारी ज़रूरत थी। वो चाह रही थी कि उनकी एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा हो, उनकी इनकम ज़्यादा हो। तो हम सब ने साथ मिलकर सोचा कि हम क्या कर सकते हैं जिसमें हमें खाना बनाना आता है और हम अपने खाने से इनकम कैसे करें। तो हमने एक 2015 में एक अपनी बस्ती मेले में जब हम मेला लगाते थे वहाँ पर उन्होंने कबाब और पराठे का काउंटर बनाया। उन्होंने अनुमति मांगी, हमने बोला हाँ करके देखते हैं और वो पराठे और कबाब लोगों को बहुत पसंद आए और वहाँ से इनका सफ़र शुरू हुआ। खबरों का सिलसिला अभी जारी है। ये BBC उर्दू सर्विस है। अस्सलाम वालेकुम सामाईन, इस न्यूज़ बुलेटिन को सुनने के लिए शुक्रिया।
اس طرح کی آتھینٹک نیوز سننے کے لیے آپ ہمارے دوسرے چینل کو بھی سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ اوپر دیے گئے آئی بٹن پر چینل کا نیم پہ کلک کر کے ریڈائریکٹ ہو سکتے ہیں، یا پھر ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر کلک کر کے آپ اس چینل پر ریڈائریکٹ ہو سکتے ہیں۔ آپ اس چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے اور آتھینٹک نیوز سنیے۔ شکریہ۔ BBC گلوبل نیوز بیٹ آپ ہر شب 8 بجے سے صبح 1 بجے تک ہر گھنٹے کے بعد ہمارے پارٹنر FM ریڈیو چینلز پر سن سکتے ہیں۔ 2.5 منٹ پر مبنی گلوبل نیوز بیٹ میں انٹرٹینمنٹ، سائنس، ٹیکنالوجی اور سپورٹس کے علاوہ ملکی اور بین الاقوامی خبریں شامل ہیں۔ گلوبل نیوز بیٹ بالخصوص نوجوانوں کے لیے ترتیب دیا گیا ہے۔ یہ BBC اردو سروس ہے۔ انڈیا کے وزیر خارجہ ایس جے شنکر نے کہا ہے کہ ملک نے چین کے ساتھ متنازع سرحد پر فوجیوں کی تعیناتی میں غیر معمولی سطح تک اضافہ کیا ہے۔ انڈیا کے مطابق یہ تصادم چینی فوجیوں کی طرف سے تجاوزات کی وجہ سے شروع ہوا تھا۔ انڈیا کے شمال مشرقی ریاست اروناچل پردیش میں سرحد کے ساتھ ایک متنازع علاقے میں انڈین اور چینی افواج کے درمیان جھڑپوں کے چند دن بعد ان کا یہ بیان سامنے آیا ہے، جس میں ایس جے شنکر نے مزید کہا کہ انڈیا چین کو سرحد پر موجودہ صورتحال کو یک طرفہ طور پہ تبدیل نہیں کرنے دے گا۔ بلوچستان کے شہر لزبیلا میں گیس سلنڈر کے باعث پیش آنے والے حادثے میں ہلاک ہونے والے افراد کی تعداد 12 ہو گئی ہے۔ تفصیل کے ساتھ کوئٹہ سے محمد قاسم۔ ایس پی لسبیلا دوستین دشتی نے بتایا کہ اس واقعے میں زخمی ہونے والے 8 افراد کراچی میں زیر علاج ہیں، جن میں سے 2 کی حالت تشویشناک ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ لسبیلا شہر میں گزشتہ روز شام کو ایک ہوٹل میں پڑے گیس سلنڈر میں لیکیج کے باعث آگ بھڑک اٹھی تھی۔ آگ کی وجہ سے 20 لوگ زخمی ہوئے، جن میں سے ایک شخص جائے وقوع پر ہلاک ہوا، جبکہ باقی افراد کو علاج کے لیے کراچی منتقل کیا گیا۔ ایس پی نے بتایا کہ کراچی میں مزید 11 افراد زخموں کی تاب نہ لا کر چل بسے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس واقعے میں 14 موٹر سائیکل اور 4 دکانیں بھی جل گئیں۔ وفاقی کابینہ کی منظوری کے بعد وزارت داخلہ نے اسلام آباد میں یونین کونسل کی تعداد میں اضافے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ اسلام آباد میٹروپولیٹن کارپوریشن کی یونین کونسلز کی تعداد 125 کر دی گئی ہے، اور اس کے بعد یہ خدشہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات تاخیر کا شکار ہو سکتے ہیں۔ سابق وزیر اعظم اور چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے میاں والی میں مدر چائلڈ اسپتال کا افتتاح کر دیا ہے، جس کے بعد میڈیا سے گفتگو میں انہوں نے کہا کہ اپنی حکومت کے دوران انہیں سب سے زیادہ خوشی ہیلتھ کارڈ کی تھی۔ ان کے مطابق انہیں افسوس ہے کہ وفاقی حکومت ہیلتھ کارڈ کو سپورٹ نہیں کر رہی۔ اپنی حکومت کی جب ہمارے جو 3.5 سال تھے، اس میں مجھے جو سب سے زیادہ خوشی ہوتی تھی وہ ہیلتھ کارڈ۔ ہم نے شروع کیا پختونخوا سے، اور ماشاءاللہ سارا پختونخوا کورڈ ہے ہیلتھ کارڈ، یعنی ہر خاندان کے پاس ہیلتھ کارڈ ہے کہ 10 لاکھ روپے کی ہیلتھ انشورنس ہے۔ پھر پنجاب میں آیا، اور پنجاب بہت بڑا ہے، اب تک 30 ارب روپیہ خرچ ہو چکا ہے ہیلتھ انشورنس کے اوپر، یعنی لوگوں کے علاج کے اوپر، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک گھرانے کے لیے سب سے بڑی نعمت ہے۔ تھائی لینڈ میں نیوی کے حکام نے بتایا ہے کہ انہوں نے ریسکیو آپریشن کے دوران 4 ملاحوں کی ڈیڈ باڈیز دریافت کر لی ہیں، جبکہ ابھی 20 سے زائد ملاحوں کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ تھائی لینڈ میں سمندر کی بپھری لہروں میں پھنسے بحری جہاز میں پانی بھر گیا تھا، جس دوران 31 ملاحوں نے جان بچانے کے لیے جہاز سے چھلانگ لگا دی تھی۔ عراق کے ایک گاؤں میں مبینہ طور پر شدت پسند تنظیم نام نہاد دولت اسلامیہ کے مشتبہ جہادیوں نے 8 شہریوں کو ہلاک اور 3 کو زخمی کر دیا ہے۔ بغداد کے شمال میں ایک گاؤں میں یہ حملہ کرکوک کے قریب سڑک کنارے نصب بم کے دھماکے کے ایک ہی روز بعد سامنے آ گیا ہے، جس میں کم از کم 9 پولیس اہلکار ہلاک ہو گئے تھے۔ انگلینڈ نے پاکستان کو کراچی میں جاری تیسرے ٹیسٹ میں شکست دے کر سیریز 3-0 سے اپنے نام کر لی۔ مزید سنیے ساز سہیل سے۔ پاکستان نے اپنی 2 اننگز میں بالترتیب 304 اور 216 رنز بنائے تھے، جس کے جواب میں انگلینڈ نے 354 اور 170 رنز بنا کر سیریز اپنے نام کر لی۔ پاکستان کی جانب سے بولرز نے خاصی بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کیا، تاہم دونوں اننگز میں کسی بلے باز کا سب سے زیادہ سکور 78 رہا، جو بابر اعظم نے پہلی اننگز میں بنایا تھا۔ انگلینڈ کے بلے باز ہیری بروک کو پلیئر آف دا میچ اور پلیئر آف دا سیریز قرار دیا گیا۔ اور اب سنیے موسم کا حال۔
محکمہ موسمیات کے مطابق آج ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ شمالی علاقوں اور شمالی بلوچستان میں شدید سرد رہے گا۔ پنجاب، خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں اور بالائی سندھ میں رات کے اوقات میں شدید دھند پڑے گی اور خطہ پوٹوہار اور کشمیر میں صبح کے اوقات میں چند مقامات پر کہرا پڑنے کا امکان ہے۔ بدھ کے روز بھی ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم کی ایسی ہی صورتحال برقرار رہنے کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ آج کم سے کم درجہ حرارت اسکردو میں -9، زیارت میں -7، گوپس -6، گلگت اور کالام میں -3 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے تھے۔ مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے bbcurdu.com۔